पंजाब हुकूमत गुंडा एक्ट नए रूप में सामने ले आई। ये कानून क्या है, इसके तहत आपके साथ क्या हो सकता है और इस कानून के पसे पर्दा क्या ताकतें हैं और इसके मकासद क्या हैं, आज मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगा जो शायद आप इससे पहले नहीं जानते। आपने इसके मतलब बहुत कुछ पढ़ ले और सुन लिया होगा। मैं हूं शहजाद चौधरी और आप देख रहे हैं मारगला न्यूज़। हुकूमत पंजाब ने एक मसवदा कानून तैयार किया है जो पंजाब असम्बली की कमेटी ने पास कर दिया है और इस वक्त वो कानून बहस के लिए पंजाब असम्बली में मौजूद है। ये कानून क्या कहता है? ये कानून जो कहता है कि एक कमेटी बनेगी ब्यूरोक्रेट्स की और वो 4 या 5 लोगों पर मुश्तमिल होगी। वो कमेटी डिसाइड करेगी कि किसी बंदे के ख़िलाफ़ अगर कोई शिकायत आ रही है, वो कमेटी डिसाइड कर देगी कि ठीक है जनाब, ये बंदा जो है ये गलत आदमी है, ये अफेंडर है, ये गुंडा है, और उस पर सज़ा का अमल शुरू हो जाएगा। है ना हैरानगी की बात जान? हालांकि आप भी, मैं भी, हर समझदार आदमी जानता है कि जज़ा और सज़ा का तल्लक जो होता है वो अदालत से होता है। दुनिया भर में अदालत के सिवा सज़ा या जज़ा कोई नहीं दे सकता। आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं, जब अंग्रेज़ दौर था 1876 में एक कानून बना था जो ट्राइब्स को काबू करने के लिए ना गोरों ने बनाया था कि गुलाम थे, ट्राइबल्स के जो लोग थे, ट्राइब थे, उनके काबू नहीं आ रहे थे। उन्होंने एक बड़ा सख्त कानून बनाया था। वो जिसको चाहते थे ना वो गुंडा डिक्लेयर करके उसकी जायदाद जब्त कर लेते थे, उसके घर बार मसमार कर देते थे, जिसको चाहते थे कत्ल कर देते थे। फिर उसी कानून में तरमीम की गई और 1921 में उसको थोड़ा सा और शक्ल दे दी गई ना, वो चलता रहा। फिर पाकिस्तान बन गया। हमारे उस वक़्त के फील्ड मार्शल अयूब खान साहब ने 1956 में एक नया कानून बना दिया जिसे जो बड़ा मारूफ हुआ गुंडा एक्ट के नाम से जनाब, कि जनाब जिसको चाहते थे, मार्शल लॉ का दौर था, जिसको चाहते थे इल्ज़ाम लगाया, उठाया, जेल में डाल दिया जनाब। अब ये सेम उसी तरह का कानून है जनाब। अब क्या होगा? अदालतें भी ताले लगाएं। अब जस्टिस आलिया नीलम साहब अपनी अदालत को ताले लगाएं। ब्रदर जजेस लाहौर हाई कोर्ट के जितने भी बेंचेस हैं वो सारे अपनी अदालतों को ताले लगाएं, मोटे मोटे जो खुले ना टूटे ना, वो लगाएं और घरों को जाएं। और इसी तरह पुलिस भी करे, थाने बंद, कचहरियाँ बंद, हर चीज़ बंद जनाब, और छुट्टी पे जाएं, आलू बैंगन बेचें जनाब। क्यों? क्योंकि फैसला तो 5 ब्यूरोक्रेट ने करना है जनाब। इस कानून अगर ये पास हो जाता है तो, और कानून वो करने लोग कौन है? कमिश्नर साहब की सरबराही में कमेटी बनेगी, उसमें अगर जो डिस्ट्रिक्ट की कमेटी होगी उसमें जो है डीपीओ साहब या आरपीओ साहब उसके मेंबर होंगे, साथ सीटीडी का एक बंदा होगा, एक बंदा जो है वो वफाकी तहकीकाती अदारे से होगा, और एक आध बंदा जो है और उन्होंने शामिल करना। 5-6 लोगों की एक कमेटी जो है वो तजवीज़ की गई है, वो बनेगी। वो मेरे खिलाफ इल्ज़ाम आता है जी कि शहजाद साहब जो है ये इन्होंने कोई गालम गलोच की है जी, इन्होंने किसी जानवर को मारा पीटा है, या इन्होंने सोशल मीडिया पर कोई गलत पोस्ट कर दी है, या इस तरह की कोई हरकत कर दी है, इल्ज़ाम आया है। अगर मेरे खिलाफ कोई ग्रज है, किसी किस्म का कोई मुझसे लेना है, और फ़ौरन 5 अफसर बैठेंगे और शहजाद चौधरी साहब को जनाब वो कर देंगे, ठीक है जनाब, चलो चो सब तुसी थे ठिकाने लगो ना। उसमें सज़ा क्या है? अब सुनिएगा नाज़रीन ज़रा कान खोल के, कि मेरी जायदाद भी ज़ब्त हो जाएगी जनाब, और मुझे बाकायदा डिक्लेयर कर दिया जाएगा। मेरे मोबाइल फ़ोन जो है, मेरे कंप्यूटर जो है वो सारे हैक कर लिए जाएंगे, अपने कब्ज़े में ले लिए जाएंगे। मेरी तमाम शहरी आज़ादियाँ, मेरे तमाम इंसानी हकूक़ सलब कर लिए जाएंगे। मैं एक शहर से दूसरे शहर डिक्लेयर नहीं कर सकूँगा। मुझे थाने में मुसलसल रिपोर्ट करना होगी जनाब। जी हाँ, ये सज़ाएँ हैं, और ये कोई सज़ाएँ मामूली नहीं है जनाब। और ये सज़ा दे कौन रहा है? कोई मजाज अदालत सज़ा नहीं दे रही, ना कोई सुनवाई हो रही है, ना मुझे अपना ये हक दिया जा रहा है कि मुझ पर जो इल्ज़ाम है मैं उस पर अपनी सफाई का हक इस्तेमाल कर सकूं जनाब। और दूसरी से नाज़रीन बड़ी अहम तरीन बात जो है मैं आपको बताने लगा हूँ, वो ये है कि ये कानून जो है ना ये अभी अचानक नहीं आया, ये 2025 से घूम रहा है इक़्तिदार के ईवानों में, और ये मियाँ नवाज शरीफ को और इन सारी हुकूमतों को सबको पता है जनाब।
اب یہ قانون اگر آ رہا ہے، اس وقت یہ قانون بن رہا ہے، اگر یہ پاس ہو جاتا ہے تو انہیں پتہ ہے کہ اس کے شکنجے میں کس کس نے آنا ہے جناب۔ جی ہاں، یہ قانون جو ہے یہ 2025 میں آیا تھا۔ اب کون سی نادیدہ قوتیں ہیں جو اس طرح کا قانون لانا چاہ رہی ہیں؟ اگر مریم بی بی نہیں لانا چاہ رہی تو سوچیے، آپ بھی سوچیے، میں بھی سوچتا ہوں بیٹھ کے، شاید آپ بھی سمجھ جائیں اور مجھے بھی کچھ سمجھ آ جائے جناب، کہ آخر شہری آزادیاں جو ہیں، ہم ایک آزاد ملک کے شہری ہیں، ہمیں بابا قوم نے کہا تھا کہ آپ آزاد ملک کے شہری ہیں، آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ چاہے مندروں میں جائیں، چاہے مسجدوں میں جائیں، چاہے گرجا گھروں میں جائیں، چاہے گردواروں میں جائیں، حکومت کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ یہ یہاں تک بابائے قوم کا ویژن تھا شہری آزادیوں کا۔ آج انہی شہری آزادیوں پہ اس طرح کی قدغن لگائی جا رہی ہے کہ جناب آپ پر چھوٹے سے الزام کہ آپ نے اپنے کھوتے کو 2 ڈنڈے کیوں مارے ہیں جناب، اس پر بھی آپ پر یہ ایکٹ لاگو ہو سکتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جانوروں پر بے رحمی کا بھی اس میں ذکر ہے کہ اگر آپ بے رحمی کرتے ہیں، حالانکہ ہم اس کے حق میں نہیں ہیں جانوروں کے ساتھ بے رحمی جو ہے وہ کرنا، لیکن جو انسانوں کے ساتھ بے رحمی ہو رہی ہے اس کا کون پوچھے گا، اس کا تدارک کون کرے گا، اس کی سنوائی کون کرے گا؟ اگر مجھے سزا ہو جاتی ہے، میرا کرمنل ریکارڈ بن جاتا ہے تو میں کہاں جاؤں گا؟ میں کس کے خلاف پاس جا کے اپیل کروں گا جناب؟ مجھے بتا تو دیا جائے نا کہ شہزاد صاحب آپ نے اپیل کہاں کرنی ہے جا کے، کیونکہ مجھے اپیل کا بھی حق نہیں ہے، میں عام شہری ہوں نا، میں عام شہری ہوں، مجھے اپیل کا بھی حق نہیں ہے۔ تو یہ قانون ہے جناب یہ۔ اور ایک اور بات آپ کو کہ یہ جو قانون بن رہا ہے نا، جو آج بنانے والے ہیں، کل انہوں نے بھی اس کے شکنجے میں آنا ہے۔ یہ پچھلے میں 32 سال سے دیکھ رہا ہوں اپنی عملی زندگی میں، مجھے 30 سال ہو گئے ہیں قلم گھسیٹتے ہوئے اس فیلڈ میں۔ میں نے بڑی حکومتیں اپنے سامنے، اپنی آنکھوں کے سامنے بنتی بھی دیکھی ہیں، ٹوٹتی بھی دیکھی ہیں، آتی بھی دیکھی ہیں، جاتی بھی دیکھی ہیں، اور وہ بھی دیکھا ہے جب نیب حکومتیں بناتا تھا، اور وہ منظر بھی دیکھا ہے جب جہاز میں MPA بھر کے لائے جا رہے تھے اور پنجاب اور وفاق کی حکومتیں بنائی جا رہی تھی۔ اگر وہ کل ہو سکتا ہے تو وہ آج بھی ہو سکتا ہے اور آنے والے وقت میں بھی ہو سکتا ہے۔ تو میری التجا ہے محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے، اور خاص کر میاں نواز شریف صاحب سے، کہ وہ اس وقت پاکستان کے سب سے سینئر پولیٹیشین ہیں، وہ مدبرانہ کردار ادا کریں اور اس طرح کا قانون بننے سے روکنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ جی ہاں، کہ جس نے بھی یہ جو شرلی چھوڑی ہے نا پنجاب اسمبلی میں، اس کا پتہ لگوائیں کہ وہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کا قانون جو ہے وہ پنجاب اسمبلی سے بنا کر پنجاب کے شہریوں کو پنجاب حکومت سے بدزن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، امید ہے کہ آپ اپنا قیمتی فیڈ بیک مجھے ضرور دیں گے۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا اور احتیاط برتیے گا، سوشل میڈیا استعمال کرتے ہوئے بھی، اور آئندہ اپنے بیہیویئر کے بارے میں بھی، کہ جناب آپ کا بیہیویئر غلط ہوا، کسی نے شکایت کر دی تو آپ پھنس جائیں گے اس قانون بننے کے بعد۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان شہزاد چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔